नाजरीन, इस वक्त अवाम में खाना काबा की हुर्मत को लेकर अजीबो गरीब किस्म की बेचैनी और परेशानी देखी जा रही है, जिसकी वजह से सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा से शाया होने वाली खाना काबा की लाइव ब्रॉडकास्टिंग के दौरान खाना काबा के गिर्द चारों अतराफ खींची जाने वाली एक अजीबो गरीब किस्म की दीवार है। आपको बताते चलें कि खाना काबा के गिर्द खींची जाने वाली यह दीवार कोई आम सीमेंट और बजरी से बनी हुई दीवार नहीं है, बल्कि एक खास मटीरियल से बनाई गई है। आम मुसलमानों का एक बड़ा तबका जो खाना काबा के गिर्द खींचे जाने वाली इस दीवार की हकीकत से नावाकिफ है, शदीद परेशानी और इंतशार का शिकार दिखाई देता है, जिसकी वजह से अवाम में मुख्तलिफ किस्म की चहमगोइयां गर्दिश कर रही हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो कोरोना के दौर में मक्का मुकरमा में मौजूद थे और बिल्कुल ऐसी ही दीवार उस दौर में मक्का के गिर्द बनाई गई थी। वो ये सोचकर परेशान हैं कि क्या फिर एक बार कोरोना आने वाला है। खाना काबा के गिर्द ऐसी दीवार क्यों खींची गई है, जबकि कुछ लोगों का कहना है कि सऊदी हुकूमत की खुफिया कोशिश है, जिसका मकसद यह है कि आम मुसलमानों को खाना काबा से दूर रखा जा सके। जबकि कुछ लोग ये कह रहे हैं इसका फलस्तीन में होने वाली यहूदियों और मुसलमानों की जंग से कोई ताल्लुक है। आज की इस वीडियो में हम खाना काबा के गिर्द बनाई जाने वाली इस दीवार से मुतालिक आपको बताएंगे, ताकि ला इल्मी में की जाने वाली किसी भी बात से खाना काबा की हुर्मत मुतासर ना हो। नाजरीन, सबसे पहले आपको बताते चलें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से सबसे पहला खाना काबा आसमानों पर फरिश्तों के लिए इबादत गाह के तौर पर बनाया जाने वाला काबा था, जिसे कुरान मजीद में बैतुल मामूर के नाम से पुकारा जाता है। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसकी कसम भी खाई है। अल्लाह ताला के इस मुकद्दस घर की इबादत करने वाले मासूम और गुनाहों से मुबर्रा फरिश्ते हैं। जब अल्लाह ताला ने आसमान से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतारा, उस वक्त यही बैतुल मामूर आसमानों पर फरिश्तों की इबादत का मरकज था। जमीन पर कोई खाना काबा मौजूद नहीं था। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर ऐन उस मकाम पर खाना काबा तामीर करने का हुक्म दिया जहां इस वक्त खाना काबा की इमारत मौजूद है। इसके ऐन ऊपर बैतुल मामूर मौजूद है। यानी आप इस तरह कह सकते हैं कि काबा की जगह जमीन पर अब अल्लाह का घर मौजूद है, जहां अल्लाह ताला की पैदा करदा मखलूक अल्लाह ताला के हुक्म से तवाफ काबा अदा करती है। ऐन उसी जगह आसमानों पर बैतुल मामूर की शक्ल में अल्लाह ताला का घर या उसकी इबादत गाह मौजूद है, जिसका तवाफ और इबादत फरिश्ते करते हैं। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस जगह काबा बनाने का हुक्म फरमाया तो इनकी मदद के लिए फरिश्तों को भेजा, जिन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से खाना काबा की इमारत बनाई, जो अल्लाह ताला के हुक्म से इसके मानने वालों के लिए इबादत की जगह ठहराई गई। अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला के इस घर का तवाफ और इबादत की जाने लगी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और फरिश्तों की मदद से बनाया जाने वाला अल्लाह ताला का घर एक लंबे अरसे तक इसी शक्ल में लोगों की इबादत का मरकज बना रहा, जिस शक्ल में हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसे बनाया था। यहां तक कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में तूफान नूह की वजह से इस इमारत को नुकसान पहुंचा। जब तूफान नूह खत्म हुआ तो लोगों को अल्लाह ताला के इस घर की जगह पर मट्टी इकट्ठी की हुई शक्ल में मिली। यानी अल्लाह ताला ने तूफान नूह में भी अपने इस घर की जगह को बेनिशान नहीं होने दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाएं और दोबारा असर नौ खाना काबा की तामीर का हुक्म सुनाएं। उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से खाना काबा की तामीर का काम शुरू फरमाया और जिस जगह मट्टी इकट्ठी मौजूद थी वहां से खुदाई का आगाज किया गया। मुसलसल खुदाई की वजह से खाना काबा की वही बुनियादें जाया हो गई जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों की मदद से रखी थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर खाना काबा की नए सिरे से तामीर की, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बनाई हुई खाना काबा की ये इमारत आज भी मौजूद खाना काबा की इमारत से बहुत मुख्तलिफ नजर आती है। आज मौजूदा खाना काबा की इमारत चौकोर क्यूब शक्ल में नजर आती है, जबकि उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो खाना काबा बनाया वो एक मुस्ततील शक्ल में था। इसकी छत भी नहीं थी, इसके दो दरवाजे थे। एक दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ जाता था, जबकि दूसरे दरवाजे से बाहर निकला जाता था। एक लंबी मुद्दत तक काबा की यही इमारत मौजूद रही। अल्लाह ताला के मानने वाले इसके गिर्द चक्कर लगाते, क्योंकि इस्लाम से पहले भी खाना काबा तमाम मज़ाहब के लिए मोहतरम और मुकद्दस इमारत समझी जाती थी। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब मुसलसल बारिशों की वजह से खाना काबा की इमारत को बहुत नुकसान पहुंचा तो खाना काबा को असर नो तामीर करने
کا ارادہ کیا گیا۔ اس دور میں قریش خانہ کعبہ کے متولی تھے، یعنی خانہ کعبہ کی تمام دیکھ بھال قریش کے حوالے تھی۔ یہ اسلام سے پہلے کا دور تھا۔ اس دور میں متولی قریش اور بہت سے قبیلوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جائز کاموں سے حاصل کردہ آمدنی کو خانہ کعبہ کی تعمیر میں استعمال کیا جائے گا اور ناجائز رائے سے حاصل ہونے والی آمدنی کو اس مقدس کام میں نہیں لگایا جائے گا۔ چنانچہ جب خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کی گئی تو قریش کے پاس موجود حلال ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی خانہ کعبہ کی تعمیر پر خرچ ہو چکی تھی، لیکن ابھی تک کعبہ کا کچھ حصہ زیر تعمیر تھا۔ اکابرین نے مل کر حلال آمدنی کے ختم ہو جانے کی وجہ سے مکہ کی تعمیر فوری طور پر روک دی اور جہاں تک خانہ کعبہ کی تعمیر ہو چکی تھی وہاں تک چوکور خانہ کعبہ کی شکل میں ڈھانپ دیا گیا۔ یہ بالکل اسی شکل میں خانہ کعبہ کی عمارت بن چکی تھی جس شکل میں آج یہ موجود ہے۔ وہ جگہ جسے تعمیر روکنے کی وجہ سے ایسے ہی چھوڑ دیا گیا وہ آج کل حتیم کی شکل میں ہمیں نظر آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حتیم کے اس حصہ کو خانہ کعبہ کا حصہ ہی تصور کیا جاتا ہے اور وہاں نوافل ادا کرنے کا ثواب اتنا ہی ہے جتنا خانہ کعبہ میں نوافل ادا کرنے کا ہے، اور دوران طواف اس حصہ کو طواف میں شامل نہیں کیا جاتا جبکہ اس کے گرد ہی طواف کیا جاتا ہے۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس پر غلاف کعبہ چڑھایا گیا، اس پر مزید ترامیم کی گئی، لیکن ان سب باتوں میں اس بات کا خیال رکھا گیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر میں کعبہ کی حرمت متاثر نہ ہو۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اور ان کے بعد بھی جب بھی خانہ کعبہ میں تعمیر کا کام شروع کیا جاتا ہے تو خانہ کعبہ میں طواف کعبہ اور دیگر عبادتیں اسی طریقہ سے جاری رہتی ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ میں تعمیر بھی جاری رہتی ہے، یعنی کسی بھی وقت خانہ کعبہ کو عبادت کے لیے بند نہیں کیا جاتا۔ کرونا کے زمانے میں جب سوشل ڈسٹینس کی وجہ سے بہت سی سوشل ایکٹیویٹیز کی پابندی کے ساتھ ساتھ مسجد میں نمازیوں کے جانے پر پابندی لگا دی گئی تو اس وقت ایسی ہی دیوار خانہ کعبہ کے گرد کھینچ دی گئی تھی جس کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو ایک فاصلے تک محدود رکھا جائے، لیکن اس دیوار کے کھینچے جانے کا کیا مقصد ہے اور یہ دیوار عجیب و غریب قسم کی کیوں بنائی گئی ہے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ خانہ کعبہ کے گرد بنائی جانے والی یہ دیوار اس لیے اس طرح بنائی گئی ہے کہ یہ کوئی مستقل دیوار نہیں ہے لیکن ایک عارضی رکاوٹ ہے جو کہ خانہ کعبہ کے گرد کھڑی کر دی گئی ہے، اور یہ رکاوٹ اس وقت کرونا یا کسی وبائی مرض کی وجہ سے نہیں بنائی گئی اور نہ ہی یہ سعودی حکومت کی کوئی خفیہ سازش ہے اور نہ ہی اس کا تعلق اسرائیل و فلسطین جنگ سے ہے، بلکہ اس بنائی جانے والی عارضی رکاوٹ یا عارضی دیوار کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت صحن حرم میں خانہ کعبہ کے ارد گرد مرمت کا کام جاری ہے۔ خانہ کعبہ کے گرد جب بھی کوئی مرمت کا کام کیا جاتا ہے تو ایسی ہی دیوار یا آڑ پہلے بھی خانہ کعبہ کے گرد لگائی جاتی ہے۔ اس وقت اگر دنیا میں کوئی بھی کام ہوتا ہے تو سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ منٹوں میں پوری دنیا میں پہنچ جاتا ہے، اور اسی وجہ سے خانہ کعبہ کے گرد لگائی جانے والی دیوار کی حقیقت چند لمحوں میں پوری دنیا میں پہنچ چکی تھی، جو اہل ایمان کے لیے خاصی پریشانی اور حیران کن ثابت ہو رہی تھی کہ سعودی حکومت کی طرف سے بنائی جانے والی اس دیوار کی اصل وجہ یہ تھی کہ اس مرمت کے کام میں استعمال ہونے والے ہتھیار اور دیگر مشینری کی وجہ سے نمازیوں کے آرام اور سکون میں کوئی خلل پیدا نہ ہو اور نہ ہی ان کی وجہ سے خانہ کعبہ کی حرمت پر کوئی لفظ آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی زیارت اور روضہ رسول کی حاضری نصیب